बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज पढ़ना है उर्दू 8th क्लास और ये पढ़ना है आज चंद खलाबाज ख़वातीन, यानी चंद खलाबाज ख़वातीन जो है, कहीं ख़वातीन जो हैं इनका जो तस्वीर है ये वाला जो खला में पहुँचे और इन्हीं के बारे में पढ़ना है और भी कुछ पढ़ना है। ये आप किताब की तरफ नज़र रखो। चाँद पर कदम रखने के बाद इंसान ने खलाओं में भी परवाह शुरू कर दी यानी चाँद पर कदम रखने के बाद इंसान ने खलाओं में भी परवाह शुरू कर दी। ये इंसानी तरक्की का एक बहुत बड़ा कदम है, बहुत बड़ा कदम है इंसानी तरक्की में। हम कायनात के एक छोटी से सयारे यानी ज़मीन पर रहते हैं, यानी हमारी ज़मीन के सतह फ़िज़ा से ज़्यादा बुलंद नहीं है। बताते कि जो कायनात हैं, कायनात एक सियारा है, ज़मीन भी एक सियारे हैं, यानी ज़मीन जो है ये भी एक सियारा है और जिस पे हम रहते हैं। यानी हमारी ज़मीन की सतह जो है, ये जो सतह है ज़मीन की, ये फ़िज़ा से ज़्यादा बुलंद फ़िज़ा से ज़्यादा बुलंद नहीं है। 60 किलोमीटर तक तो खासी हवा है, यानी ऊपर 60 किलोमीटर तक ऊपर जो है 60 किलोमीटर तक हवा है, लेकिन तकरीबन 300 किलोमीटर के बाद इसकी हदूद ख़त्म हो जाती है। ऊपर जो इसका 300 किलोमीटर जो है इसकी हदूद, फिर इसके बाद ऊपर जो है 300 किलोमीटर तक हवाई जो चलती हैं, फिर इसके बाद इसका हदूद ख़त्म हो जाती हैं। इससे आगे एक बेकिनार और सुनसान कायनात है। इसके ऊपर जो है एक बेकिनार सुनसान कायनात है जहाँ आवाज़, हवा, पानी, रोशनी कुछ भी नहीं है। यानी सुनसान कायनात है जहाँ आवाज़ भी नहीं, हवा भी नहीं, पानी भी नहीं, रोशनी भी नहीं, कुछ भी नहीं। इसी को हम खला कहते हैं। खला इसी को कहते हैं। इस खला अगर कोई बताएगा बच्चों खला किसे कहते हैं, खला उसको कहते हैं जो सुनसान कायनात हैं, जहाँ आवाज़, हवा, पानी, रोशनी कुछ भी नहीं है, उसी को खला कहते हैं। खलाई परवाज़ की इब्तिदा रूस ने की थी। इसकी इब्तिदा जो है शुरू की है रूस ने। उसने 4 अक्टूबर 1957 ईस्वी को अपना खलाई जहाज़ स्पुतनिक अव्वल खला में भेजा था। 4 अक्टूबर 1957 रूस ने एक खलाई जहाज़ भेजा जिसका नाम स्पुतनिक अव्वल है, खला में भेजा है जहाँ आवाज़, हवा, पानी नहीं है। इस कामयाबी के बाद इसे इंसानों को खला भेजने का ख्याल आया। फिर इसके बाद ये ख्याल आया कि अब इंसानों को भेजेंगे। चुनांचे रूस ने ही अपनी दूसरी खलाई जहाज़ स्पुतनिक दूम के ज़रिए लाइका नाम की एक कुतिया को खला में भेजा और फिर दूसरे खलाई जहाज़ जो है रूस ने स्पुतनिक जो दूम के ज़रिए जो लाइका नाम की एक कुतिया, जिसका ये नाम है कुतिया को खला में भेजा। इसके बाद अमेरिका ने बारी बारी से 2 कुत्ते और 2 बंदर भेजे। इसके बाद अमेरिका ने भी एक एक करके एक के बाद 2 कुत्ते और 2 बंदर भेजे। ये दरअसल इंसान को खला में भेजने की तैयारी ये जो है इन्होंने तजुर्बा की हैं। इनको जैसे रूस ने कुतिया को भेजा, अमेरिका ने बारी बारी 2 कुत्ते या 2 बंदर भेजे, यानी ये ज़िंदा रह सकते हैं कि नहीं, पहले उन्हीं के ज़रिए उन्होंने तजुर्बा किया है। ये दरअसल इंसान को खला में भेजने की तैयारी है। सबसे पहले जो इंसान खलाई सफ़र पर गया वो रूसी खलाबाज यूरी गंगारीन था। फिर इसके बाद जो तजुर्बा कामयाब हुआ, जब रूस ने कुतिया को भेजा या अमेरिका ने 2 कुत्ते 2 बंदर भेजे तो उसमें कामयाब हुए, वो ज़िंदा ही रहे। इसके बाद इंसानी खला में भेज गया और पहला जो
انسان تھا، وہ روسی خلاباز تھا جس کا نام ہے گنگارین۔ اس نے 12 اپریل 1961 کو زمین کے گرد ایک پورا چکر لگایا تھا، یعنی 12 اپریل 1961 میں زمین کے گرد ایک پوری چکر لگایا تھا گنگارین نے۔ یوری گنگارین کے کامیاب خلائی سفر سے سائنسدانوں کا حوصلہ بلند ہوا۔ پھر اس کے بعد جب کامیابی سفر ہوا، سائنسدانوں کا حوصلہ بلند ہوا۔ پھر اس کے بعد جو ہے خلا بازی کی مہم میں عورتیں بھی مردوں سے بھی کسی طرح پیچھے نہیں رہے۔ پھر عورتیں نے بھی مردوں کی طرح خلا میں گیا کہ کس طرح پیچھے نہیں رہے، عورتوں نے بھی حصہ لیا۔ یوری گنگارین کے بعد روس کی ایک خاتون ویلنٹینا ترشکوا نے خلا میں جانے کا اعزاز حاصل کیا۔ یہ ایک خاتون ہے ویلنٹینا ترشکوا جو خلا میں جانے کا اعزاز حاصل کیا۔ وہ دوسری روسی خلابازوں کے ساتھ جون 1963 میں خلا میں گئی تھی، یعنی جون 1963 میں خلا میں یہ گئی تھی دوسری روسی خلابازوں کے ساتھ، جس کا نام ہے خاتون ویلنٹینا ترشکوا۔ 5 دنوں تک وہاں رہنے اور زمین کے 18 چکر لگانے کے بعد واپس آئے۔ بتا دیں کہ 5 دنوں تک وہاں رہے خلا میں اور زمین کے 18 چکر لگانے کے بعد زمین جو ہے اس کے 18 چکر لگانے کے بعد واپس ہوئے۔ روس کے بعد امریکہ نے بھی اس سلسلے میں پہل کی۔ پھر روس کے بعد پہلے روس نے ترجیح، پھر امریکہ نے اس سلسلے میں پہل کیا۔ امریکہ کی 3 خواتین کامیابی کے ساتھ خلا کا سفر کر چکے۔ امریکہ میں 3 خواتین جو خلا کا سفر کر چکے۔ اس میں پہلی جو نام تھی سیلی رائڈ ہے، جو دو بار خلا میں جا چکے ہیں۔ سیلی رائڈ جو ایک خاتون تھی جو 2 بار خلا میں جا چکی۔ سب سے پہلے وہ 18 جون 1983 کو امریکہ کے چیلنجر نامی شٹل کے ذریعے خلا میں گئی تھی۔ یہ چیلنجر جو شٹل میں خلا میں گئی تھی سیلی رائڈ۔ دوسری بار سیلی رائڈ اکتوبر 1984 میں ایک اور خاتون کیتھی سیلوان اور 5 دوسرے خلا بازوں کے ساتھ خلا میں بھی گئی، یعنی دوسری بار بھی یہ سیلی رائڈ جو ہے، پہلی جو ہے وہ 1983 میں گئی تھی شٹل کے ذریعے، پھر دوسری بار سیلی رائڈ جو اکتوبر 1984 میں اور ایک خاتون کے ساتھ گئی جس کا نام ہے کیتھی سیلوان، 5 دوسرے خلا بازوں کے ساتھ خلا میں بھیجی۔ خلا میں جانے والی تیسری امریکی خاتون جوڈتھ رینجنگ یہ تیسری خاتون بھی جس کا نام ہے امریکہ کی جوڈتھ رینجنگ ہیں۔ باقی بچو والسلام۔